बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। किसी भी शख्स को अपना दीवाना आशिक बनाने के लिए पावरफुल अमल 111 मरतबा पढ़कर दम करें और तमाशा देखें। मोहब्बत के अमलों में जहां मैंने बहुत सारे बताए हैं, ये अमल उनमें समझे सेकंड थर्ड पोजीशन के ऊपर आता है और इसकी प्योरिटी भी बहुत ज़्यादा है और बहुत कम ऐसा हुआ है कि मैंने जिसको दिया हो और उस पर उसका पॉजिटिव रिस्पांस ना आया हो। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी मोहब्बत के अंदर पॉजिटिव रिस्पांस आए, आपकी मोहब्बत आपकी मुट्ठी में आए, हमेशा आपकी दीवाना बन के रहे, तो ये अमल आपके लिए करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मसला ये होता है कि हम अमल करते नहीं हैं और जो अमल बताया जाता है, मैंने बताया 11 दिन करना है, अब 2 दिन 3 दिन करते हैं, अमल काम नहीं करता, फिर राब्ता करता है ये अमल काम नहीं कर रहा, क्या करें। मैंने कहा 11 दिन। अब मैंने क्या किया, जिनको 11 दिन का अमल देता हूँ फिर मैं उनसे बात ही नहीं करता, क्योंकि 2 दिन 3 दिन सम टाइम नहीं असर होता, सम टाइम पहले दिन असर होता है, लेकिन 11 दिन उसकी ज़कात निकालनी ज़रूरी होती है। जब तक आप ज़कात नहीं निकालेंगे आपको फ़ायदा नहीं हासिल होगा। ये अमल भी आपने 11 रातें करना है और 111 मरतबा जस्ट पढ़ना है। कोई मुश्किल है, ज़रा सा मुश्किल नहीं है। मेरे ख्याल से 5 मिनट भी आपको पढ़ते हुए नहीं लगेंगे इस अमल को, लेकिन इतना पावरफुल अमल है कि आप करके देखेंगे, फिर रिस्पांस पॉजिटिव खुद से देंगे। कौन सा अमल है इस वीडियो के अंदर इंशाल्लाह शेयर करने लगूँ। आपसे गुजारिश करूंगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नहीं है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो ज़रूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट में अल्लाह लिखिएगा। खास इजाज़त के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और वीडियो को मुकम्मल देखिएगा विद आउट स्किप किए हुए। अमल पर जाते हैं, लेकिन उससे पहले हम चंद लोगों के लिए दुआ कर लेते हैं। आपने दुआ के ऊपर आमीन ज़रूर कहना है और दिल से कहें, ज़ुबान से कहें, कमेंट्स में लिखें, जिस तरह पॉसिबल हो आपने आमीन ज़रूर कहना है। और अगर आप अपने लिए भी दुआ कराना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा, नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए दुआ ज़रूर की जाएगी। आज की जो हमारे पास पहली दुआ है, कहते हैं कि 2024 अल्लाह आमीन। दुआ करें मुझे मेरा प्यार वापस मिल जाए, बहुत रुकावटें हैं, डिप्रेशन की शिकार हो रही हूँ, अनब्लॉक करें मुझे और हमेशा के लिए एक दूसरे के हो जाएं। बहुत लोग हसद कर रहे हैं और बहुत रुकावटें बन रही हैं, प्लीज़ कम से कम 40 लोग आमीन ज़रूर बोल दें। तो आप आमीन ज़रूर कहिएगा। आज आप कहेंगे, कल आपके लिए अल्लाह ऐसे बंदे पैदा फरमाएगा जो आपके लिए आमीन कहेंगे। और इनके लिए दुआ है अल्लाह ताला इनकी मोहब्बत, इनका प्यार नसीब फरमा दे और जो ब्लॉक किया हुआ है फौरी तौर के ऊपर अनब्लॉक कर दे। और जो लोग अल्लाह ताला इनको, इनके रिश्ते को हर किस्म की नज़रबद से, हसद से, शरीर लोगों के शर से महफूज रखे और अल्लाह ताला इनके हक़ में मांगी हुई दुआ को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला इनके नसीब सबसे अच्छे कर दे, किस्मत अल्लाह ताला सूरज से तेज़ चमका दे और अल्लाह ताला इनको खुशियों भरी ज़िंदगी अता फरमाए। इसी साल 2024 में इनकी शादी हो जाए और शादी के बाद हंसी खुशी जो है वो ज़िंदगी को गुजार लें। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। उसके बाद हमारे पास दूसरे हैं, कहते हैं कि प्लीज़ मेरे लिए दुआ करें, मेरी 1 फरवरी को शादी होने वाली है, लेकिन मंगेर उत्तर पता नहीं क्यों अब राब्ता नहीं कर रहा है। प्लीज़ दुआ करें, अल्लाह पाक सब के मसले हल कर दे, उसके सदके मुझे मेरी मोहब्बत मिल जाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। सबके लिए इन्होंने दुआ भी की है, अल्लाह ताला इनकी दुआ सब के हक़ में जो है वो कबूल फरमा ले। और इनकी शादी होने वाली है, अल्लाह ताला इस शादी को इनके लिए नेक बना दे, अच्छे असबाब पैदा फरमा दे, आपस के अंदर इत्तेफाक, इत्तेहाद, मोहब्बत, उल्फत पैदा फरमा दे। और मोहब्बत की समझे पीक शादी ही है और अल्लाह ताला इनको अज़वाजी खुशियाँ नसीब फरमाए और शादी के बाद भी दोनों हंसी खुशी ज़िंदगी को गुजारें। और अभी भी अगर कोई इनके दरमियान में गलतफहमी है, मिसअंडरस्टैंडिंग है, अल्लाह ताला जो है उसको दूर फरमा दे और अल्लाह ताला इनकी मोहब्बत, इनका प्यार इनको नसीब फरमा दे और हर किस्म का मसला इनका फौरी तौर के ऊपर हल हो जाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। उसके बाद हमारे पास दुआ के लिए हैं, कहते हैं कि मेरे लिए दुआ करें, मेरा महबूब राज़ी हो जाए और उसके दिल में मेरे लिए मोहब्बत पैदा हो जाए और उसके साथ नसीब मिला दे,
آمین۔ 40 لوگ میرے لیے دعا ضرور کریں۔ تو 40 لوگوں کا میں نے جیسے بتلایا کہ حدیث میں آتا ہے کہ جب 40 لوگ کسی دعا پر آمین کہتے ہیں اللہ اس کی دعا کو قبول فرماتے ہیں، تو آپ نے دعا ضرور کرنی ہے اور ان کے لیے بھی دعا کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کے اور ان کے محبوب میں جو بھی آپس کے اندر غلط فہمی ہے، مس انڈرسٹینڈنگ ہے، اللہ تعالیٰ دور فرما دے۔ اللہ تعالیٰ آپس کے درمیان بے پناہ محبت پیدا فرما دے، نصیب اچھا کر دیں، ان کی محبت ان کے نصیب میں اللہ تعالیٰ کر دیں، اور اللہ تعالیٰ سب کی آمین ان کے حق میں قبول فرما لے۔ اور جتنی یہاں پر ہمارے ہیں بہنیں ہیں بھائی ہیں جو محبت کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو اسی سال 2024 میں ان کی محبت ان کو عطا فرما دے۔ جو شادی کے حوالے سے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی من پسند شادی اسی سال 2024 میں کرا دے، اور اللہ تعالیٰ ساری کی ساری رکاوٹیں جو ہیں وہ دور فرما دے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں ہم اپنے وظیفے کی طرف، اور جو میں نے آپ کو بتایا کہ آپ نے جسٹ 11 رات یہ عمل کرنا ہے، اور 11 رات کون سی راتیں ہیں؟ یہ آپ نے جمعرات یا اتوار سے شروع کرنا ہے۔ اگر رات کو 12 بجے سوتے ہیں تو پھر آپ نے یہ عمل بدھ کے دن سے شروع کرنا ہے، بدھ کی 12 بجے کے بعد۔ اور اگر آپ 12 سے پہلے کرتے ہیں تو پھر آپ نے 12 سے پہلے کرنا ہے، اور اس عمل کے بعد آپ کے لیے سونا لازمی ہے۔ اگر سوئیں گے نہیں تو یہ عمل آپ کا اثر نہیں کرے گا۔ تو عمل کرنا ہے، عمل کرنے کے بعد آپ نے اس کی تصویر پر، تصور پر، اس کے نام کے اوپر، یا اگر میاں بیوی ہیں ایک دوسرے کے پاس ہے تو بیک سے ان کے اوپر دم کر کے اس کے بعد سو جائیں۔ نہ موبائل دیکھنا ہے، نہ کسی چیز پر عمل کرنا ہے، نہ کوئی بات کرنی ہے۔ کم از کم اس کے بعد کچھ ٹائم سونا لازم، یعنی آپ سو جائیں اس کے بعد اگر عمل ایسا کرتا ہے۔ اگر سوئیں گے نہیں تو پھر آپ کا عمل اثر نہیں کرے گا۔ اب بہت سارے لوگ ہیں جو نائٹ کی شفٹ کرتے ہیں، نائٹ میں کام کرتے ہیں، تو وہ صبح جس ٹائم سونے لگے اس وقت بھی عمل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بٹ اگر رات کو کریں گے تو اس کو آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ 1-2 دن تو کر سکتے ہیں، لیکن اگر جو کام کرنے والے ہیں 11 راتیں تو ان کے لیے بھی پاسبل نہیں ہوں گی۔ تو بٹ انشاءاللہ اس کو کیجئے گا، 11 رات گزریں گی نہیں، آپ کی محبت آپ کی ہمیشہ کے لیے ہو جائے گی۔ اب 111 مرتبہ پڑھنا ہے، اول آخر آپ نے 5 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ نے یہ عمل کرنا ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، اور اس کو میں نے آپ کو بتایا کہ 111 مرتبہ پڑھنا ہے اور باوضو حالت کے اندر پڑھنا ہے۔ باقی آپ اس کو کسی بھی حالت میں پڑھ سکتے ہیں، خواتین اس کو کسی بھی حالت میں جو ہے پڑھ سکتی ہیں، یعنی جن دنوں میں نماز نہیں پڑھنا ان دنوں بھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ پڑھنا کیا ہے آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، پہلے دیکھ لیجئے، پھر میں اس کی مزید آپ کے سامنے تفصیل شیئر کرتا ہوں۔ یا رحمان الدنیا و یا رحیم الآخرہ قلب قلبہ الیہ فلاں علی حب فلاں، بس اتنا سا آپ نے پڑھنا ہے۔ یا رحمان الدنیا و یا رحیم الآخرہ۔ رحمان اور رحیم معنی میں تقریباً ایک آتا ہے، لیکن اس کے فرق بہت زیادہ ہے، اور یہ اسم اعظم میں سے ہے۔ 4 لفظ جو جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا یہ اسم اعظم ہے، رحمان، رحیم، حی، قیوم، یہ 4 الفاظ ہیں، یہ اسم اعظم سے ہے۔ اس کے ساتھ مانگی ہوئی دعا قبول ہوتی ہے، تو اس لیے وہ اکثر بتاتا ہوں وہ الرحمن الرحیم یا الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ لیکن یہ آپ نے محبت کے اندر یہ پڑھنی ہے، صرف 11 نائٹ 111 مرتبہ تصویر تصور پہ اوپر آپ نے دم کرنا ہے۔ 11 دن سے پہلے آپ کی محبت صرف اور صرف آپ کی ہو جائے گی۔ تو ضرور عمل کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔